बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम नाजिया है। मेरी उम्र 25 साल है। अभी तक मेरी शादी नहीं हुई। जैसे जैसे मेरी उम्र गुजर रही है ये बात मुझे अंदर ही अंदर से परेशान कर रही है, क्योंकि मेरी तमाम दोस्तों की शादी 22 साल की उम्र में हो गई थी। मैं चाहती थी कि अब मेरी भी शादी किसी अच्छी जगह पर हो जाए, लेकिन ऐसा होता मुझे दूर दूर तक नज़र नहीं आ रहा था, क्योंकि मेरा जब भी कोई रिश्ता आता उन लोगों को मैं पसंद तो आ जाती, लेकिन बाद में इनकार कर देते। एक दो जगह पर तो मेरी बात भी पक्की हुई थी, लेकिन उन लोगों ने भी बहाना बनाकर मना कर दिया। हालांकि मैं शक्लो सूरत की भी प्यारी हूँ और मेरा कद काठ भी खासा अच्छा है। मेरी शादी ना होने की वजह से अब मेरे साथ साथ मेरी अम्मा भी काफ़ी परेशान रहने लगी थी। अम्मा मुझे बाबा जी के पास भी लेकर गईं और शादी की बंदिश का तोड़ भी करवाया, लेकिन उससे भी कुछ नहीं हुआ। अम्मा ने अपनी परेशानी हमारी पड़ोसन को भी बताई, जो कि हमारी पड़ोसन होने के साथ साथ अम्मा की जवानी की दोस्त भी है। एक दो जगह पर पड़ोसन आंटी ने भी बात चलाई, लेकिन बात ना बन सकी। फिर पड़ोसन आंटी ने मुझे मशवरा दिया कि मैं कब्रिस्तान जाकर किसी भी दरख्त पर अपने नाम का धागा बांधाऊं तो मेरी शादी हो जाएगी। पड़ोसन की ये बात सुनकर अम्मा को बहुत गुस्सा आया और अम्मा ने सख्ती के साथ मुझे मना कर दिया। अम्मा के कहने पर मैं वक्ती तौर पर तो नहीं गई, लेकिन पड़ोसन आंटी की बात मेरे दिल में बैठ गई थी और मैं मौके की तलाश में थी। जैसे ही मुझे मौका मिला मैंने कब्रिस्तान जाकर दरख्त पर अपने नाम का धागा बांध दिया। जैसे ही धागा बांधकर मैं घर वापस आई तो मैं अम्मा को बताकर पड़ोसन आंटी के घर चली गई। जब मैं पड़ोसन आंटी के घर गई तो पड़ोसन आंटी किसी से फ़ोन पर बात कर रही थी और कह रही थी कि मेरे होते हुए तो नजमा की बेटी की शादी नहीं हो सकती। नजमा ने मेरे साथ जवानी में जो किया वो मैं कभी भी नहीं भूल सकती। पड़ोसन आंटी की बात सुनकर मेरे होश उड़ गए और मेरे हवास बाख्ता हो गए। पड़ोसन आंटी का ये रूप मैंने ज़िंदगी में पहली दफ़ा देखा था। उनका ये रूप देखकर मैं दंग रह गई और बग़ैर आहट किए मैं उन्हीं कदमों पर घर वापस आ गई। मेरा जर्द रंग देखकर अम्मा भी परेशान हो गई, तो मुझसे अम्मा ने पूछा कि क्या हुआ है, खैर तो है, तेरा रंग इतना जर्द क्यों पड़ रहा है? चंगी भली तू वहाँ गई थी, आखिर वहाँ पर ऐसा क्या हुआ जो तेरे होश उड़े हुए हैं? तो मैंने अम्मा को सारी बात बताई जो पड़ोसन आंटी फ़ोन पर किसी के साथ कर रही थी। मेरी बात सुनकर अम्मा भी परेशान हो गई और बोली, रज़िया जवानी की बात को अभी भी दिल में लेकर बैठी हुई है। हालांकि मैंने तो रज़िया को कब का माफ़ कर दिया और अपना दिल भी उसकी तरफ से साफ़ कर लिया। हालांकि कसूर सारा रज़िया का ही था और अब ये बदला मेरी जवान बेटी से लेना चाहती है। खुदा ही पूछे इस रज़िया को। मैंने तो कभी इसका बुरा नहीं चाहा। मुझे क्या पता ये मुंह पर मीठी बनकर दिल में इतना बुग़्ज़ रख कर बैठी हुई है। मैंने पूछा, अम्मा आखिर कौन सी बात है? अम्मा तो किस बात का कह रही है? तो अम्मा ने बताया कि मैं और रज़िया जवानी की दोस्त हैं। हमारे घर भी एक दूसरे के घर के करीब ही थे। दोस्ती होने के नाते हमारा एक दूसरे के घर बहुत ही आना जाना था। रज़िया ज़्यादातर हमारे घर में रहती और मैं ज़्यादातर रज़िया के घर पाई जाती। हम दोनों की इस हद तक दोस्ती के बढ़ जाने की वजह से हम दोनों के घर वाले काफ़ी परेशान थे। मैं और रज़िया दोनों ही एक साथ स्कूल आती जाती थी। स्कूल के बाद हम दोनों ने एक ही कॉलेज में दाखिला लिया। कॉलेज में मेरी और रज़िया की दोस्ती से काफ़ी लड़कियां हसद करने लगी थीं और काफ़ी लड़कियों ने हमारी दोस्ती ख़त्म करवाने की भी कोशिश की थी, लेकिन हमारी दोस्ती पर उनकी साजिशों का कोई असर नहीं पड़ा, बल्कि हमारी दोस्ती में दिन ब दिन इजाफा ही होता चला गया। जब मैं और रज़िया 12वीं जमात में हुई तो इस्लामाबाद से मेरे कज़न जमशेद हमारे घर रहने के लिए आया। दरअसल कुछ दिन पहले ही जमशेद का ट्रांसफ़र फैसलाबाद में हुआ था। जमशेद मेरी फूफो का बेटा है। कुछ दिन हमारे घर में रहने के बाद जमशेद हॉस्टल में शिफ्ट होने वाला था, तो अब्बू ने जमशेद को हॉस्टल में शिफ्ट होने से सख्ती से मना कर दिया और कहा कि अपना घर होते हुए तुम्हें हॉस्टलों में धक्के खाने की क्या ज़रूरत है। तो जमशेद ने निहायत आदाब से कहा, मामू जान इस तरह से अच्छा थोड़ी लगता है, एक दो दिन की बात हो तो फिर भी मैं आपके घर रह लूँ। नौकरी का मामला है, 1-2 साल तो लग ही जाएंगे ट्रांसफ़र होने में, आखिर कब तक मैं आपके घर रहूँगा। तो अब्बू ने भी आराम से कहा कि जब तक ट्रांसफ़र नहीं हो जाता तब तक यहाँ ही रहो और कहीं जाने का सोचना भी मत। लेकिन मामू जान, तो अब्बू भी हतमी अंदाज में बोले, बस मैंने कह दिया ना। तो जमशेद ने भी अदब से सर झुकाकर कहा कि आपका हुक्म सर आंखों पर मामू जान। जमशेद की बात सुनकर अब्बू भी मुस्कुरा दिए और चुपके से मैं भी, जो जमशेद के हॉस्टल शिफ्ट हो जाने की वजह से उदास खड़ी थी। जमशेद के रुक जाने की वजह से मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हो गई। जमशेद एक बहुत ही प्यारा और हैंडसम नौजवान था। कुछ ही दिनों में जमशेद को मैं पसंद करने लग गई थी, क्योंकि जमशेद हैंडसम होने के साथ साथ एक बहुत ही अच्छा और शरीफ इंसान भी था। मेरे दिल में जमशेद के लिए मोहब्बत दिन ब दिन बढ़ती ही जा रही थी और ये बात मैं सबसे पहले अपनी प्यारी दोस्त रज़िया को बताना चाहती थी।
लेकिन रज़िया उन दिनों अपने वालिदैन और बहन भाइयों के हमरा दूसरे शहर अपनी नानी के घर गई हुई थी। मैं ये सब बातें रज़िया को बताने के लिए बहुत बेताब थी और रज़िया की वापसी का इंतज़ार बड़ी ही बेताबी के साथ कर रही थी। अब तो जमशेद की आंखों में भी मुझे अपने लिए मोहब्बत साफ नज़र आ रही थी। अब तो जमशेद की और मेरी दोस्ती और मोहब्बत में मज़ीद इजाफा हो रहा था, क्योंकि बात अब पसंदीदगी से बढ़कर काफ़ी आगे निकल चुकी थी। एक दिन जमशेद लॉन में खड़ा चाय पी रहा था और मैं बहुत ही प्यार से जमशेद को चाय पीता हुआ टेरेस से देख रही थी कि अचानक से दरवाज़ा खुला और रज़िया दौड़ती हुई आगे बढ़ी और बेध्यानी में जमशेद से टकरा गई। सारी गरम गरम चाय जमशेद के कपड़ों पर गिरती हुई अपने निशानात जमशेद के कपड़ों पर छोड़ गई। मैं बेसाख्ता टेरेस से चीखी, ख्याल से रज़िया। वो बोली, ओह सॉरी सॉरी, आप ठीक तो हैं ना? जमशेद भी बोला, कोई बात नहीं, आप घबराएं नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। एक लम्हे के लिए दोनों की नज़रें एक दूसरे से मिली। मुझसे देखा ना गया। मैं नीचे भागी और रज़िया को हिलाकर पूछा, तुम कब आई रज़िया? जो टिकटिकी बांधे बस जमशेद को ही देखे जा रही थी। तो मैं रज़िया को खींचती हुई अपने कमरे में लाई, जो बुत बनी हुई बस जमशेद को ही ढूंढे जा रही थी। तब रज़िया ज़िंदगी में मुझे पहली बार बुरी लगी थी, क्योंकि जमशेद सिर्फ मेरा है और उसे देखने का हक भी सिर्फ मेरा ही है। मेरे सिवा जमशेद को कोई नज़र उठाकर भी नहीं देख सकता। रज़िया को मैं बाजू से पकड़कर अंदर कमरे में ले तो आई, लेकिन रज़िया के हवास पर पूरी तरह जमशेद छाया हुआ था और रज़िया मुसलसल मुझसे जमशेद के बारे में ही पूछे जा रही थी कि ये हैंडसम बंदा कौन है और यहाँ पर क्या कर रहा है। मुझे मिलवाओगी नहीं उस हैंडसम बंदे से? मुझे रज़िया की बातें सुनकर दिल ही दिल में उस पर बहुत गुस्सा आ रहा था। मेरा दिल किया कि मैं रज़िया को धक्के देकर अपने घर से निकाल दूं और कभी उसकी शक्ल ज़िंदगी में दोबारा ना देखूं, लेकिन दोस्ती की वजह से मैं ऐसा ना कर सकी। अब मुझे खुद पर बहुत गुस्सा आ रहा था और मैं दिल ही दिल में खुद को कोसे जा रही थी कि मैं रज़िया की वापसी के लिए क्यों दुआएं कर रही थी। मैंने रज़िया का ध्यान बटाने के लिए कहा, तुम छोड़ो जमशेद को और तुम बताओ तुम्हारी नानी वाले सब ठीक हैं? रज़िया ने कहा, तो अच्छा जनाब, उस हैंडसम बंदे का नाम जमशेद है। और कहा, हाँ सब मज़े में हैं और अब मैं भी। रज़िया की बात सुनकर मेरा जी कट कर रह गया, क्योंकि मैं उसकी बात का मतलब अच्छे तरीके से समझ गई थी। रज़िया की हर बात जमशेद से शुरू हो रही थी और जमशेद पर ही ख़त्म हो रही थी, और ये बात मुझे अंदर ही अंदर से खाए जा रही थी, क्योंकि रज़िया की जमशेद में इतनी दिलचस्पी मुझे कई तरह के वहम में डाल रही थी, जिसकी वजह से मेरे जहन में रज़िया को लेकर कई किस्म के खदशात पैदा हो रहे थे। वक्त था कि गुजर ही नहीं रहा था। मैं जो कब से दुआएं मांग रही थी कि वक्त जल्दी से गुजरे और रज़िया अपने घर चली जाए, कि इतने में रज़िया का छोटा भाई अफ़ान रज़िया को लेने आ गया और बोला, बाजी आपको अब्बू बुला रहे हैं। अफ़ान का यूं इस तरह रज़िया को लेने आना मुझे किसी मोजज़े से कम नहीं लगा, क्योंकि रज़िया को अब बर्दाश्त करना मेरे लिए नामुमकिन होता जा रहा था। रज़िया ने कहा कि मेरा बिल्कुल भी दिल नहीं कर रहा जाने को, लेकिन मजबूरी है, अब मैं चलती हूँ और बाद में चक्कर लगाती हूँ। मैंने रज़िया को बेजान सी स्माइल पास की और कहा, ठीक है, लेकिन दिल ही दिल में मैं रज़िया के दोबारा ना आने की भी दुआ की। लेकिन ये क्या, अगली ही सुबह रज़िया फिर से हमारे घर आ गई। पहले जितनी खुशी रज़िया के हमारे घर आने से मुझे होती थी, अब उतना ही गुस्सा रज़िया के हमारे घर आने पर मुझे आ रहा था। मैंने भी अब रज़िया को गुस्से से पूछा कि तुम्हें घर पर कोई काम नहीं होता जो हर वक्त मुंह उठाए हमारे घर पहुंच जाती हो? अम्मी ज़रा गुस्से में बोली, बेटा ये कैसा अंदाज है बात करने का? क्या घर आए मेहमान से इस लहजे में बात करते हैं? रज़िया का भी मुंह बन गया मेरी बात सुनकर। मैंने भी बात की संगीनी को महसूस करते हुए कहा, मैं तो मजाक कर रही थी, आप लोग तो सीरियस ही हो गए। रज़िया ने भी कहा, मैं भी सोच रही थी कि अचानक से तुम्हें क्या हो गया, कल तक तो सब ठीक था। मैंने भी दिल में कहा कि कल तक तो सब ठीक था, कल के बाद ही तो सब खराब होना शुरू हुआ है। कल ही तो तुम्हारी वजह से हमारी दोस्ती में दरार पैदा होना शुरू हुई है। मैंने कहा, खैर तुम सुनाओ कैसी हो, अंकल आंटी सब ठीक हैं? रज़िया बोली, हाँ हाँ सब ठीक है, आओ तुम्हारे कमरे में चलें। मैं और रज़िया हम दोनों मेरे कमरे में चली गईं। कमरे में दाखिल होते ही रज़िया फिर से जमशेद के बारे में पूछना शुरू कर दिया। रज़िया के इस तरह के सवाल पर मुझे गुस्सा तो बहुत आया, लेकिन मैंने कहा कि ऑफिस गया हुआ है। रज़िया जल्दी से बोली, कब आएगा? मैंने भी फ़ौरन से कहा, रात 8 बजे। मेरा जवाब सुनकर रज़िया हैरान हुई और बोली, ये कौन सा ऑफिस है जहाँ रात 8 बजे छुट्टी होती है? मैं चिढ़कर बोली, जमशेद के ऑफिस में होती है। रज़िया कुछ देर बैठी रही, फिर अपने घर चली गई। मैंने भी शुक्र किया रज़िया के जाने पर। शाम हुई तो मैं तैयार होकर बैठ गई और जमशेद का इंतज़ार करने लग गई। जैसे ही शाम के 6 बजे जमशेद की गाड़ी आकर रुकी और जमशेद अंदर दाखिल हुआ। जमशेद हमेशा की तरह ही बहुत प्यारा लग रहा था।
ہم دونوں کی نظریں ملی اور ہم دونوں مسکرا دیے کہ اتنے میں رضیہ اندر داخل ہوئی، جو شاید ہمارے ہی گھر پر تاک لگائے بیٹھی تھی کہ کب جمشید آئے گا۔ جیسے ہی جمشید آیا، رضیہ بھی فوراً سے آ گئی۔ رضیہ نے پرجوش آواز میں سلام کیا اور براہ راست جمشید سے پوچھا کہ آپ آج اتنی جلدی آ گئے؟ جمشید حیران ہوا اور بولا کہ میں تو روز اسی ٹائم پر ہی آتا ہوں، کیوں، سب خیریت؟ رضیہ بولی، جی سب خیریت ہے، نجمہ نے کہا تھا کہ آپ رات کو 8 بجے آتے ہیں۔ میرا رنگ زرد پڑ گیا کیونکہ میں نے رضیہ سے زندگی میں پہلی بار جھوٹ بولا تھا اور میں پکڑی بھی گئی تھی۔ میں شرمندگی سے نظر جھکائے کھڑی تھی۔ رضیہ اور جمشید دونوں نے ایک ساتھ ہی مجھے دیکھا۔ میرے چہرے پر شرمندگی کے آثار دیکھ کر جمشید نے بات بدلی اور فوراً سے کہا، دراصل میں نے ہی نجمہ کو کل مذاق سے کہا تھا کہ مجھے آفس سے چھٹی 8 بجے ہوتی ہے، شاید اسی لیے نجمہ نے تم سے بھی یہی کہا ہو۔ میں نے نظروں ہی نظروں میں جمشید کا شکریہ ادا کیا کہ اس نے مجھے شرمندہ ہونے سے بچا لیا۔ رضیہ کے چلے جانے کے بعد جمشید نے مجھ سے جھوٹ بولنے کی وجہ پوچھی تو میں نے سب کچھ بتا دیا کہ رضیہ آپ میں انٹرسٹڈ ہے۔ جمشید نے کہا کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، بس یہ تمہارا وہم ہے۔ میں نے جمشید سے کہا کہ رضیہ مجھ سے ہر وقت آپ کے بارے میں ہی پوچھتی رہتی ہے۔ میری بات سن کر جمشید نے مجھ سے کہا کہ میں اپنے اور جمشید کے بارے میں رضیہ کو سب کچھ بتا دوں تاکہ اگر اس کے دل میں ایسی کوئی بات ہوئی تو وہ پیچھے ہٹ جائے۔ میں نے ایسا ہی کیا۔ جب اگلی صبح رضیہ ہمارے گھر آئی تو اس نے پہلا سوال ہی جمشید کے متعلق کیا کہ جمشید میرا کیا لگتا ہے، تو میں نے بھی تفصیل سے بتایا کہ جمشید میرا پھوپھو زاد ہے، جمشید اسلام آباد میں رہتا ہے، میں اور جمشید ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں اور ہم ایک دوسرے سے شادی کرنا چاہتے ہیں۔ میری بات سن کر رضیہ آگ بگولا ہو گئی اور کہنے لگی کہ تم جھوٹ بول رہی ہو نا، ایسا نہیں ہو سکتا کیونکہ میں جمشید کو پسند کرتی ہوں اور میں اس سے شادی کرنا چاہتی ہوں۔ میں بھی چلائی، تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے، پتہ ہے کہ تم کیا بکواس کر رہی ہو۔ رضیہ نے بھی غصے میں کہا کہ تم بھی کان کھول کر میری بات سن لو، جمشید صرف میرا ہے، میں کسی بھی قیمت پر جمشید کو تمہارا نہیں ہونے دوں گی۔ میں نے بھی کہا کہ یہ تو وقت ہی بتائے گا کہ جمشید کس کا ہے۔ رضیہ نے کہا کہ اس بات کا فیصلہ تو جمشید ہی کرے گا کہ وہ کس سے شادی کرنا چاہتا ہے، کیونکہ آج اتوار تھا اور جمشید گھر پر ہی موجود تھا۔ ہم دونوں کی چیخیں سن کر میرے کمرے میں آ گیا اور بولا، تم دونوں کو کیا ہو گیا اور صبح صبح کس بات پر جھگڑا کر رہی ہو؟ تو میں نے بھی جمشید کو ساری بات بتائی اور پوچھا کہ اب بتاؤ تم کس سے شادی کرنا چاہتے ہو؟ تو جمشید نے کہا کہ ظاہر ہے نجمہ سے، کیونکہ ہم دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں اور ایک دوسرے سے شادی کرنا چاہتے ہیں۔ جمشید کی بات سن کر رضیہ چلائی کہ میری محبت کا کیا جو میں آپ سے کرتی ہوں۔ جمشید نے رضیہ سے کہا کہ تمہیں شرم آنی چاہیے ایسی بات کرتے ہوئے، تمہیں میں اپنی بہن سمجھتا ہوں۔ رضیہ چلائی، نہیں ہوں میں کسی کی بھی بہن۔ اتنے میں میری امی کمرے میں آئیں اور پوچھا کہ کیا ہوا، آخر تم لوگ کس بات پر صبح ہی صبح جھگڑا کر رہے ہو؟ رضیہ نے روتے ہوئے کہا کہ خالہ کچھ نہیں ہوا، اور روتی ہوئی چلی گئی اور پھر ہمارے گھر کبھی نہیں آئی۔ میں رضیہ کے گھر جاتی تو رضیہ ملنے سے صاف انکار کر دیتی اور میں مایوس ہو کر گھر لوٹ آتی۔ ہماری دوستی کو پتہ نہیں کس کی نظر لگ گئی تھی۔ کالج میں لڑکیوں کی لاکھ سازشوں سے بھی نہ ٹوٹنے والی ہماری دوستی آخر جمشید کی وجہ سے ٹوٹ گئی تھی۔ کچھ عرصے کے بعد میری اور جمشید کی شادی طے پا گئی۔ جمشید اپنے گھر واپس اسلام آباد چلا گیا۔ میری اور جمشید کی شادی کی تیاری تقریباً مکمل ہو گئی تھی۔ میں پھر سے رضیہ کے گھر گئی۔ اس دن اتفاق سے رضیہ مجھے مل گئی۔ میں نے رضیہ کو منانے کی بہت کوشش کی لیکن وہ نہ مانی۔ میں نے رضیہ کے سامنے اپنے دونوں ہاتھ جوڑے اور معافی مانگی۔ میں نے رضیہ سے کہا کہ اگر ہو سکے تو پلیز مجھے معاف کر دینا۔ یہ لو میری شادی کا کارڈ اور تم ضرور آنا، میں تمہارا انتظار کروں گی۔ رضیہ بت بنی بس مجھے دیکھتی رہی۔ رضیہ نے مجھے کسی بات کا جواب نہیں دیا تھا اور میں مایوس ہو کر اپنے گھر واپس آ گئی۔ میں اسٹیج پر دلہن بنی اپنی بیسٹ فرینڈ کا انتظار کر رہی تھی کہ اچانک میری نظر رضیہ پر پڑی جو بہت ہی پیاری لگ رہی تھی۔ وہ سیدھا میرے پاس اسٹیج پر آئی۔ میں فوراً اٹھی اور رضیہ کو گلے سے لگایا۔ میں نے رضیہ سے کہا کہ ماشاءاللہ تم بہت پیاری لگ رہی ہو اور انشاءاللہ تمہارا نصیب بھی بہت پیارا ہوگا، تمہیں جمشید سے بھی پیارا اور اچھا لڑکا ملے گا۔ رضیہ نے مجھے پیچھے دھکا دیتے ہوئے کہا، لیکن تم بالکل بھی پیاری نہیں لگ رہی، مجھے اس وقت بالکل زہر لگ رہی ہو۔ مجھے صرف جمشید چاہیے، نہ اس سے پیارا لڑکا اور نہ ہی جمشید سے کوئی اچھا، مجھے بس جمشید چاہیے۔ اور میری بات یاد رکھنا، تم زندگی میں کبھی بھی خوش نہیں رہو گی، بربادی ہی تمہارا مقدر بنے گی۔ جس طرح تم نے مجھے برباد کیا، تم ساری عمر خوشیوں کو ترسو گی، کبھی سکون نہیں ملے گا تمہیں۔
جس طرح تم نے جمشید کو میرا نہیں ہونے دیا کبھی تمہارا بھی نہیں ہوگا، میری بھی تمہارے لیے بس یہی بد دعا ہے۔ یہ سب کچھ کہہ کر رضیہ رکی نہیں اور وہاں سے چلی گئی۔ میں حیرت کا بت بنے ہوئے رضیہ کو بس پیچھے سے جاتا ہوا دیکھ رہی تھی اور دل ہی دل میں سوچ رہی تھی کہ رضیہ کے دل میں میرے لیے اتنی نفرت ہے۔ میں نے تو کبھی رضیہ کا برا نہیں چاہا، ہمیشہ رضیہ کا بھلا ہی چاہا ہے۔ وہ میرے لیے یہ سب کچھ کیسے کہہ سکتی ہے؟ خیر، ہماری رخصتی ہوئی اور میں بیاہ کر اسلام آباد آ گئی۔ جمشید نے زندگی کی ہر خوشی مجھے دی۔ میں نے اور جمشید نے ایک آئیڈیل زندگی گزاری، جس طرح کی زندگی گزارنے کا ہر لڑکی خواب دیکھتی ہے۔ اور پھر تم پیدا ہوئی۔ تمہارے آنے سے ہماری خوشیوں میں مزید اضافہ ہوا۔ میری شادی کے کچھ عرصے کے بعد رضیہ کی بھی شادی ہو گئی تھی، لیکن رضیہ اپنی شادی شدہ زندگی میں خوش نہیں تھی، کیونکہ رضیہ کا شوہر رضیہ سے 15 سال بڑا تھا اور شکی مزاج بھی تھا۔ نازیہ، جب تم 15 سال کی ہوئی تو تمہارے ابو اچانک ہارٹ اٹیک سے فوت ہو گئے۔ تب مجھے رضیہ کی دی ہوئی بددعائیں یاد آتی اور میں اکثر سوچا کرتی کہ بھلا کون کسی کو ایسی بددعائیں دیتا ہے، اور وہ بھی اپنی بیسٹ فرینڈ کو۔ پھر ایک دن جب ہمارے نئے پڑوسی آئے اور میں جب پہلے دن ان لوگوں کے لیے کھانا لے کر گئی تو اپنے سامنے رضیہ کو دیکھ کر حیران رہ گئی۔ رضیہ کے سفید بال اور منہ پر جھریاں رضیہ کا داستان حال سنا رہی تھیں۔ کچھ ایسی ہی حالت رضیہ کی بھی تھی۔ رضیہ مجھے سامنے دیکھ کر جیسے سانس لینا ہی بھول گئی تھی۔ میں رضیہ کے پاس گئی اور رضیہ سے کہا کہ دیکھو، تمہاری بددعا مجھے لگ گئی، میں برباد ہو گئی، اب تو تم خوش ہونا مجھے یوں برباد دیکھ کر۔ جمشید نہ تو میرا رہا اور نہ ہی تمہارا، جمشید مجھے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر چلا گیا۔ تو رضیہ نے حیران ہوتے ہوئے پوچھا کہ کہاں چلا گیا؟ میں نے بتایا کہ فوت ہو گیا۔ رضیہ سے رہا نہ گیا اور آگے بڑھ کر مجھے گلے سے لگایا اور زار و قطار رونے لگی۔ ہاتھ جوڑ کر رضیہ نے مجھ سے معافی مانگی اور کہا کہ میں وہ سب باتیں بھول جاؤں۔ میں نے تو وہ سب کچھ بس نادانی میں کہا تھا، میرے دل میں ایسا کچھ بھی نہیں تھا۔ مجھ سے بھی رہا نہ گیا۔ اتنے سالوں بعد جو میں اپنی بیسٹ فرینڈ کو دیکھ رہی تھی، فوراً سے رضیہ کو گلے لگایا اور سچے دل سے معاف بھی کر دیا۔ رضیہ کا چھوٹا بیٹا جو کب سے خاموش کھڑا ہمیں دیکھ رہا تھا، رضیہ سے بولا، امی آپ جانتی ہیں اس آنٹی کو؟ تو رضیہ بولی، ہاں بیٹا، یہ تیری نجمہ خالہ ہیں۔ میں آگے بڑھی اور بچے کو پیار کیا۔ میں نے اپنا دل رضیہ کی طرف سے صاف کر لیا، کیونکہ اعمال کا دار و مدار ہمیشہ نیتوں پر ہوتا ہے۔ آج نازیہ کی یہ باتیں سن کر مجھے رضیہ پر غصے سے زیادہ افسوس ہوا اور میں نے دل میں سوچا کہ رضیہ کبھی نہیں سدھرنے والی۔ میں نے اماں سے کہا کہ میری شادی نہ ہونے کے پیچھے کہیں نہ کہیں پڑوسن آنٹی کا ہاتھ ضرور ہے۔ ابھی مجھے قبرستان میں پودے پر اپنے نام کا دھاگا باندھ کر گھر آئے ہوئے تھوڑی ہی دیر ہوئی تھی اور ہم پڑوسن آنٹی کے بارے میں ہی بات کر رہے تھے کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نے پڑوسن آنٹی کا راز ہمارے سامنے افشا کیا، کہ اچانک پڑوسن آنٹی آئی اور مجھے اپنے ساتھ کمرے میں لے گئی، جہاں پر ایک ساتھ 3 دلہے موجود تھے، اور میں ایک ساتھ 3 دلہے دیکھ کر دنگ رہ گئی اور اماں پر بھی یہ سب کچھ دیکھ کر سکتہ طاری ہو گیا۔ میں نے اور اماں نے حیران ہوتے ہوئے ایک دوسرے کو دیکھا۔ تینوں ہی لڑکے مجھ سے شادی کرنے کے لیے لڑے جا رہے تھے اور ایک دوسرے کو مارنے اور مرنے پر بھی تیار تھے۔ میں نے دل ہی دل میں سوچا کہ یقیناً اب یہ پڑوسن آنٹی کی کوئی نئی چال ہے۔ اماں نے بھی حالات کی سنجیدگی کو سمجھتے ہوئے ان تینوں لڑکوں کو چلتا کیا اور میں نے بھی سکھ کی سانس لی۔ مجھے قبرستان میں درخت پر اپنے نام کا دھاگا باندھ کر آئے ہوئے ابھی 2 دن ہی گزرے تھے کہ میری خالہ نے اپنے اکلوتے بیٹے کے لیے میرا ہاتھ مانگ لیا، جو پڑھائی کے سلسلے میں یورپ گیا ہوا تھا۔ اماں کو بھی رشتہ اچھا لگا اور اماں نے میری بات کر دی اور اگلے مہینے میری شادی ہے۔ اگر آپ کو آج کی ہماری کہانی پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجیے اور اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کیجیے، اور ہاں، اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کیجیے۔ ملتے ہیں کل ایک نئی اور دلچسپ کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔